बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। इकबालियात रिसर्च स्कॉलर नूरीद फ़ातिमा की जानिब से आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ है। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ डायरेक्टर इकबाल एकेडमी प्रोफेसर डॉक्टर बसीरा अम्बरीन साहिबा की कि ख़वातीन के आलमी दिन के मौके पर उन्होंने मुझे मदऊ किया और फ़िक्र इकबाल की रोशनी में औरत के मुख्तलिफ़ जो रूप हैं, जो रिश्ते हैं, जो मकामात हैं, उनको जानने के लिए आज इस फ़िक्री और इल्मी बज़्म का एहतमाम किया। अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह एक आफाकी शायर ही नहीं बल्कि मैं समझती हूँ वो मोहसिन निस्वां भी हैं। और आज जब मैं उनके कलाम को पढ़ रही थी कि औरत के हवाले से किस किस तरह से उन्होंने इस औरत के तक़द्दुस को, उसकी इज़्ज़त को, उसकी हुर्मत को और उसके मकाम व मनसब को पहचाना, जाना और लोगों को उसमें उस शऊर में शरीक करने के लिए अपने कलाम को लिखा और हम तक पहुँचाया, तो मुझे उनका वो शिकवा बिल्कुल बजा मालूम हो रहा था जो अल्लामा ने कहा कि और ये हिंद के शायरो सूरत गरो अफसाना नवीस आह बेचारों के आसाब पे औरत है सवार। औरत एक ऐसा मौजू और एक ऐसा मजमून है जिस पर हर दौर में मुख्तलिफ मुफक्किरीन ने, शुअरा ने, मुख्तलिफ लिखारियों ने अपने अपने अंदाज से शेर और नस्र की सूरत में अपने अपने ख़यालात को मुरतब किया। इनमें अगर हम देखें तो बरे सग़ीर के अंदर औरत को जिस अंदाज से समझा जा रहा था, बहुत ज़रूरी था कि उसके तक़द्दुस और उसकी हुर्मत का ख़याल करते हुए उसके मकाम को वाज़े किया जाए। इस एतबार से अल्लामा मोहम्मद इकबाल मोहसिन निस्वां हैं कि उन्होंने औरत को सबसे पहला जो रूप और जो किरदार जो है जिस रंग में लोगों के सामने पेश किया, वो सैयदातुन्निसा खातून जन्नत जिगर गोशाए रसूल सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का किरदार है। आपकी शख्सियत की मुख्तलिफ जिहात हैं। एक ऐसी हस्ती जो अपनी ज़ात में फ़ना फिर रसूल के दर्जे में उस मनसब पर है कि हर मुसलमान औरत को बतूली किरदार को अपनाना है। उनकी शायरी में किस तरह से हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को ट्रिब्यूट भी किया गया और उसके बाद फिर उनको आईना बना के मुसलमान औरत को अपने किरदार को उस किरदार के मुताबिक ढालने की तलकीन भी की गई। आज हम इसके हवाले से भी बात करेंगे। फिर हम देखेंगे कि अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह ने अपने नस्र के अंदर, अपने खुतबात के अंदर और अपनी दीगर ज़िंदगी के अंदर एक औरत को क्या मकाम और क्या मनसब अता फ़रमाया और किस तरह उसकी जो खिदमात हैं उसको खराज तहसीन पेश किया। उसमें चाहे वो वालिदा मरहूमा की याद में उनकी नज़्म हो, चाहे वो मलिका विक्टोरिया को खराज तहसीन पेश किया गया हो, या एक असातीरी कहानी जो मरीख की नबिया है उसके हवाले से आपके मलफूजात हों। अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह को जब पहली दफ़ा जो है वो खुतबात मदरास के लिए 8 जनवरी 1929 को मदऊ किया गया, तो उस इक़्तिबास से अपनी बात शुरू करना चाहूँगी ताकि अल्लामा इकबाल की जो सोच ख़वातीन से मुताल्लिक़ है वो खुलकर हमारे सामने आ जाए। उसमें अल्लामा को ख़वातीन ने जब कांटेक्ट किया और उन्होंने ख़वातीन के हवाले से आपकी रहनुमाई चाही, तो आपने जो तकरीर इरशाद फरमाई उसमें से एक इक़्तिबास यहाँ कोट कर रही हूँ। अल्लामा की ये तकरीर जो अंजुमन के सिपाहसनामे के जवाब में थी उसमें से ये एक इक़्तिबास है। फरमाते हैं कि मुझे बतलाने की ज़रूरत नहीं कि इस्लाम में मर्द व ज़न में क़तई मुसावात है। मैंने कुरान पाक की आयत से यही समझा है। बाज़ उलमा मर्द को फ़ौक़ियत के कायल हैं। जिस आयत से शक किया जाता है वो मशहूर है, अर्रिजालु क़व्वामूना अलन्निसा। अरबी मुहावरे की रूह से इसकी ये तफसीर सही मालूम नहीं होती कि मर्द को औरत पर फ़ौक़ियत हासिल है। अरबी ग्रामर की रूह से कायम का सिला जब आला पर आ जाए तो मानी मुहाफ़िज़त के हो जाते हैं। एक और जगह कुरान हकीम ने फरमाया है, दीगर कई लिहाज से भी मर्द औरत में किसी ख़ास किस्म का कोई फ़र्क नहीं है।
इस जो सारे नुक्ते को अल्लामा ने अपनी शायरी में कैसे खोला। फरमाते हैं, तहजीब फ़रंगी है अगर मर्ग उमूमत, है हज़रत इंसान के लिए इसका समर मौत। और जिस इल्म की तासीर से जन होती है नाजन, कहते हैं उसी इल्म को अरबाब नज़र मौत। वो जो जन को नाजन करने वाली तालीम है, अल्लामा ने उसकी फ़िक्र भी इस कौम को दी, इस उम्मत को दी। आगे आइए देखते हैं कि जब हम सैयदातुन्निसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हवाले से अल्लामा की फ़िक्र को जानने की कोशिश करते हैं तो वो फरमाते हैं, मरियम अज़ यक निस्बत ईसा अज़ीज़, अज़ से निस्बत हज़रत ज़हरा अज़ीज़, कि सैयदा मरियम सलामुल्लाहि अलैहा जो ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हैं, उनको तो एक निस्बत से शर्फ और बुजुर्गी हासिल है, मगर सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो दुख्तरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, सबसे पहली आपकी जो निस्बत है, उस निस्बत से आपको तीन तीन शर्फ और बुजुर्गियाँ हासिल हैं। पहली क्या, नूर चश्मे रहमतुल लिल आलमीन, कि आप रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूर ऐन हैं। आ इमाम अव्वलीन व आखिरीन, जो अव्वलीन और आखिरीन के इमाम हैं, सैयदुल अंबिया हैं। बानुए आ ताजदारे हल अता, मुर्तज़ा मुश्किल कुशा शेर खुदा, आपकी दूसरी निस्बत, आपका दूसरा शर्फ और आपका दूसरा मकाम क्या है कि आप बानुए आ ताजदारे हल अता, कि हज़रत अली करमल्ला वजहुल करीम जो ताजदारे हल अता हैं, आप उनकी ज़ौजाए मुकर्रमा हैं, जो मुश्किल कुशा हैं और शेर खुदा हैं। आपकी तीसरी निस्बत क्या है, मादरे आ मरकज़े परकार इश्क, मादरे आ कारवां सालार इश्क, ये खातून, ये हस्ती, ये ख़वातीन के लिए उस्वा-ए कामिला कैसी ज़ात है कि जो माओं के लिए भी वो किरदार रखती हैं, वो निस्बत रखती हैं कि इनके दोनों शहज़ादे सैयदना इमाम हसन अलैहिस्सलाम और सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो जन्नत के जवानों के सरदार हैं, आप उनकी वालिदाए मुकर्रमा हैं। और ये दोनों जो हैं मरकज़े परकार इश्क और कारवां सालार इश्क का दर्जा रखते हैं। फिर उसके बाद आप फरमाते हैं, सीरत फ़र्जंदहा अज़ उम्महात, जौहरे सिद्क़ो सफ़ा अज़ उम्महात, कि जो बेटों का किरदार होता है, जो उनकी सीरत होती है और जो उनका अखलाक होता है, वो माओं के जौहरे सिद्क़ो सफ़ा का मरहून मिन्नत होता है। और इसी बात को आप यहाँ लाकर ख़त्म करते हैं कि मज़राए तस्लीम रा हासिल बतूल, मादरा रा उस्वाए कामिल बतूल, कि ये पैकरे तस्लीम व रज़ा और अफजल तरीन किरदार वाली हस्ती सैयदातुन्निसा सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की हस्ती है, जिनका उस्वा आज की माओं के लिए कामिल और काबिल तक़लीद है। बात यही ख़त्म नहीं होती, फिर आप जितनी भी मुख़द्दरात इस्लाम हैं और मशाहिर इस्लाम ख़वातीन हैं, एक एक करके आप अपनी शायरी के अंदर उनके हवाले और उनके वाक़यात की तलमीहात को लेकर आए हैं, ताकि मुसलमान औरत को उस ज़र्री माज़ी के साथ जोड़कर मुस्तक़बिल और हाल को संवारने के लिए मौका फ़राहम किया जाए और उसको तरग़ीब दी जाए, उसको दावत दी जाए कि जो आज उसकी नज़रों से ओझल करने की एक मज़मूम साजिश की जा रही है। अल्लामा इक़बाल रहमहुल्लाह ने जिस दूसरी फ़ातिमा का तज़किरा किया, वो फ़ातिमा बिन्ते ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं, सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बहन, जिनकी वजह से सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इस्लाम कबूल किया, जो वजह बनी, जिनकी तिलावत का सोज़ वजह बना क़ल्बे उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को बदलने का। तो अल्लामा फरमाते हैं, ज़े शामे मा बिरूं आवर सहर्रा, बेक़ुरआं बाज़ ख्वां अहले नज़र्रा, तुमी दानी के सोज़े क़िराते तो दिगर गूं कर्द तक़दीर उमर्रा, कि ए मुसलमान औरत, ए दुख्तरे इस्लाम, हमारी शाम से एक नई सहर पैदा कर और अहले नज़र को कुरान ने कुरानी तासुरात का वो एजाज़ दिखा। तुझे शायद मालूम नहीं कि तेरी क़िरात के सोज़ ने उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जैसे जलाली शख्स के दिल को भी मोम कर दिया था और उस अजीम हस्ती की तकदीर यकसर मुनक़लिब हो गई थी। इस रुबाई में अल्लामा इक़बाल रहमहुल्लाह ने सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के क़बूल इस्लाम के उस वाक़े की तरफ इशारा करते हुए
औरत के अंदर छुपे हुए उस सोज को बेदार करने की दावत दी है, जिसके खैरात के सोज से दिल बदल जाते हैं, जिंदगियां बदल जाती हैं, अहवाल बदल जाते हैं, और जब अहवाल बदलते हैं तो फिर मकामात भी बदल जाते हैं। उसके बाद तीसरी फातिमा जिनका तस्करा अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह अपनी शायरी में बड़े फ़ख्र के साथ करते हैं, वो है फातिमा बिनते अब्दुल्ला। इकबाल के यहाँ औरत को मशरिक़ की रिवायात की अमीन होने के नाते शर्म व हया और इफ़्फ़त व इस्मत के लिबास में भी मलबूस होना चाहिए, मगर उसके साथ साथ इकबाल औरत को कौम की तामीर और तरक्की में भी मर्द के शाना बशाना ही देखना चाहते हैं। 1912 की जंग तराबलस में उन्हें एक सिनफ नाजुक अज़्म व हिम्मत के कोहे गिरां के रूप में मुजाहिदीन को मैदान जंग में पानी पिलाती हुई, सक़ाई करती हुई, सहाबियात और उम्महातुल मोमिनीन के उसवा को अपनाती हुई नजर आती हैं, जिनका नाम फातिमा बिनते अब्दुल्ला है। उनकी शहादत पर अलामा उन्हें यूं खराज अकीदत पेश करते हैं कि फातिमा तू आबरूए उम्मते मरहूम है, जर्रा जर्रा तेरी मुश्ते खाक का मासूम है, फातिमा गो शबनम अफशा आंख तेरे गम में है, फातिमा गो शबनम अफशा आंख तेरे गम में है, नगमाए इशरत भी अपने नालाए मातम में है। यानी कि अगर तेरी शहादत पर हम मगमूम हैं तो एक निशात अंगेज, एक फ़ख्र वाला, मुबाहात वाला, हुबूर वाला नगमा भी हमारी ज़ुबानों पर जारी और सारी है। क्यों? रक्स तेरी खाक का कितना निशात अंगेज है, ज़र्रा ज़र्रा ज़िंदगी के सोज से लबरेज है। फिर आगे लिखते हैं, है कोई हंगामत तेरी तुरबते खामोश में, पल रही है एक कौमे ताज़ा इस आगोश में। और ये जो आगोश की अलामा बात करते हैं, इसके हवाले से बहुत ही खूबसूरत जिस नुक्ते की तरफ अलामा इशारा करते हैं, वो फरमाते हैं कि ऐ मुसलमान औरत, आगोश सदफ जिसके नसीबों में नहीं है, अपनी गोद को पहचान तो सही कि ये कितना बड़ा मकाम और मर्तबा अल्लाह ने तुझे दिया है। खिलकत के बाद तरबियत आदम का, तरबियत औलाद का, तामीर शख्सियत का। फरमाते हैं कि तेरी गोद जिसको अल्लाह रब्बुल करीम ने पहली दरसगाह करार दिया था, तेरी गोद जिसमें एक कौम ताज़ा इस आगोश में पलनी थी, गौर कर कि आगोश सदफ जिसके नसीबों में नहीं है, वो क़तरा नेसा कभी बनता नहीं गौहर। यानी अपनी गोद के अंदर अगर तू तरबियत याफ्ता माँ बनकर ऐसी औलाद की तरबियत नहीं करेगी जिन खतूत पर इस्लाम और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुसलमान को अपनी औलाद की तरबियत का हुक्म और इशारा दिया, तो फिर तेरी औलाद वो तमाम फ़राइज़ अदा नहीं कर सकती जो कि एक मोमिन की शान है, जो कि एक कलमा गो को अदा करने हैं। और उसके बाद वो अपनी ही वालिदा की मिसाल लाते हैं, वालिदा मरहूमा की याद में। उनकी ये खूबसूरत नज़्म उन तमाम माओं के नाम खराज तहसीन है जिनका हर दिन माँ का दिन है, जिनका हर दिन माँ की मोहब्बत, उसकी ममता, उसके इसार, उसकी कुर्बानी और उसकी वफ़ा को खराज तहसीन पेश करने वाली औलाद का दिन है। हमने ये हदीस पाक सुन रखी है कि जन्नत माओं के कदमों तले है। अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह इस हसीन तरीन जो जज्बा है इसको पिरो कर लाए हैं। उन जज्बात को अल्फाज की शक्ल में और इस तवील नज़्म की शक्ल में और अपनी माँ को खराज तहसीन पेश करते हुए बांगे दरा की इस तवील नज़्म में औरत को बहसियत माँ के अल्लामा इकबाल उस उरूज और बाम पर ले गए हैं कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माओं के कदमों तले जन्नत की नवीद सुनाई। अलामा फरमाते हैं, नगमाए बुलबुल हो या आवाज़ खामोश ज़मीर, है इसी जंजीर आलमगीर में हर शय असीर, जिंदगी की औज गाहों से उतर आते हैं हम, सोहबते मादर में तिफले सादा रह जाते हैं हम, और किसको अब होगा वतन में आह मेरा इंतजार, कौन मेरा खत न आने से रहेगा बेकरार, खाके मरकत पर तेरी लेकर ये फरियाद आऊंगा, अब दुआए नीम शब में किसको मैं याद आऊंगा। इन अशार के अंदर अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह बिल्कुल हमें उस नौज़ायदा, उस कमसिन, उस मासूम बच्चे की तरह से अपनी माँ से अब वो मोहब्बत जताते हुए नज़र आते हैं कि जो बाल सफ़ेद हो जाने के बाद भी औलाद के सीने में अपनी माँ के लिए रहती है। जज्बात को अगर अल्फाज का रंग देने का जादू किसी शख्स को आता था तो उस हस्ती का नाम अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह है।
ان کے یہ اشعار میں سمجھتی ہوں کہ اگر پتھر پر بھی پڑھ دیا جائے تو شاید اس میں سے بھی پانی اور آنسو اور محبت کا وہ گداز رسنے لگے کہ جو ہر دل کے اندر اپنی ماں کے لیے ہوتا ہے۔ علامہ فرماتے ہیں کہ کون میرا خط نہ آنے سے رہے گا بے قرار، کس کو اب ہوگا وطن میں آہ میرا انتظار، کون میرا خط نہ آنے سے رہے گا بے قرار، اور خاک مرکز پر تیری لے کر یہ فریاد آؤں گا، اب دعائے نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا، تربیت سے تیری میں انجم کا ہم قسمت ہوا، گھر میرے اجداد کا سرمایہ عزت ہوا، اور عمر بھر تیری محبت میری خدمت گر رہی۔ کیا قسم پرسی اور بے بسی ہے ان کے اس شعر کے اندر کہ اے میری ماں، زندگی بھر تو میری خدمت کرتی رہی، عمر بھر تیری محبت میری خدمت گر رہی، میں تیری خدمت کے قابل جب ہوا تو چل بسی۔ علامہ اقبال کے ہاں مائیں کبھی نہیں مرتی، اور انہوں نے اپنی اسی نظم کے اندر جو ایک شعر کہا، میں سمجھتی ہوں کہ یہ ماؤں کو جو انہوں نے خراج عقیدت پیش کیا اس کی اس سے خوبصورت نظیر نہیں ہو سکتی۔ فرماتے ہیں زندگی کی آگ کا انجام خاکستر نہیں، ٹوٹنا جس کا مقدر ہو یہ وہ گوہر نہیں۔ پھر پڑھتی ہوں جن جن کی مائیں زندہ ہیں اللہ ان کو زندگی سلامتی عطا فرمائے، اور جن کی قبروں میں چلی گئی ان کے لیے بھی علامہ نے دعا لکھ دی۔ زندگی کی آگ کا انجام خاکستر نہیں، ٹوٹنا جس کا مقدر ہو یہ وہ گوہر نہیں، اور آسمان تیری لحد پر شبنم افشانی کرے، سبزہ نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ ہر ماں کے نام علامہ کی یہ دعا ہے جو قبروں میں ہے، کیونکہ مائیں مر کر بھی کبھی نہیں مرتی، ان کی توجہ اپنی اولاد ہی کی طرف رہتی ہے۔ اس کے بعد دیکھیے علامہ اقبال رحمہ اللہ ضرب کلیم میں عنوان عورت سے جو ہے وہ کیا ارشاد فرماتے ہیں، بلکہ اگر یہاں میں یہ کہوں کہ 9 عنوانات علامہ اقبال نے عورت کی تائید، اس کی سرپرستی اور اس کے تحفظ اور اس کی عزت کی حفاظت میں 9 نظمیں لکھی، جن میں مرد فرنگ، ایک سوال، پردہ، خلوت، عورت، آزادی نسواں، عورت کی حفاظت، عورت کی تعلیم اور عورت کے نام سے میرے اور آپ کے سامنے موجود ہیں۔ علامہ اقبال نے دیگر شعرائے وقت کو نہ صرف اصلاحی اور اخلاقی معیار دیا بلکہ ان کے طرز فکر پر کڑی تنقید کی، جس کا میں نے حوالہ شروع میں بھی دیا کہ ہند کے شاعروں، صورت گروں، افسانہ نویس، آہ بے چاروں کے اعصاب پہ عورت ہے سوار۔ کیوں؟ اس لیے کہ علامہ اقبال رحمہ اللہ کے پاس دل بینا تھا، ان کے پاس نگاہ دوربین تھی، وہ دانائے راز تھے، انہوں نے قدرت کی اس الوہی راز کو پہچانا جس کے تحت عورت کو خلقت کے اس مقدس فریضے کے اندر اللہ رب الکریم نے زمین پر اپنا نائب بنایا۔ فرنگی معاشرت جس جانفشانی سے مشرق میں ترویج دی جا رہی تھی، علامہ چونکہ پوری دنیا کی تاریخ کو پڑھ چکے تھے اور کئی تواریخ اور انقلابات علامہ کے سامنے تھے، اور اس دور میں جس طرح سے سازشیں کی جا رہی تھیں وہ بھی علامہ کے سامنے تھیں، تو علامہ اقبال ایک دائی کے طور پر مرد فرنگ کے بارے میں لکھتے ہیں کہ فساد کا ہے فرنگی معاشرت میں ظہور، کہ مرد سادہ ہے بیچارہ زن شناس نہیں۔ اسی مضمون کو آگے بڑھاتے ہوئے وہ ایک سوال پوچھتے ہیں کہ کیا یہی ہے معاشرت کا کمال، مرد بیکارو زن تہی آغوش۔ اب اس کے اندر سارا معنی کا جہان پوشیدہ ہے جو اہل بصیرت کے لیے بہت واضح ہے۔ عورت کی خلقت کے مقاصد کو مد نظر رکھتے ہوئے علامہ اقبال رحمہ اللہ اس کے بنیادی فرائض کو اپنی نظم خلوت میں کچھ ان الفاظ سے اجاگر کرتے ہیں کہ رسوا کیا اس دور کو جلوت کی ہوس نے، روشن ہے نگہ آئینہ دل ہے مقدر، بڑھ جاتا ہے جب ذوق نظر اپنی حدوں سے، ہو جاتے ہیں افکار پراگندہ و ابتر، اور آغوش صدف جس کے نصیبوں میں نہیں ہے وہ قطرہ نیساں کبھی بنتا نہیں گوہر، اور خلوت میں خودی ہوتی ہے خود گیر ولیکن خلوت نہیں اب دیر و حرم میں بھی میسر۔ پھر اس کے بعد اپنی مشہور نظم عورت میں علامہ اقبال وجود زن کو کچھ اس طرح سے خراج عقیدت پیش کرتے ہیں جو زبان زد عام بھی ہے کہ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، اسی کے ساز سے ہے زندگی کا سوز دروں،
और शरफ में बढ़ के सुरैया से मुश्त खाक इसकी, कि हर शरफ है इसी दुर्ज का दुरे मकनू, और मुकालमात फला तू न लिख सकी लेकिन इसी के शोले से टूटा शरारे अफलातूं। फिर अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज से एक और जगह फरमाते हैं कि एक जिंदा हकीकत मेरे सीने में है मस्तूर, क्या समझेगा वो जिसकी रगों में है लहू सर्द, और नए पर्दा ना तालीम नई हो के पुरानी, निस्वानियत जन का निगहबां है फ़कत मर्द, और जिस कौम ने इस जिंदा हकीकत को न पाया उस कौम का खुर्शीद बहुत जल्द हुआ जर्द। अलामा फिर लिखते हैं कि इस राज को औरत की बसीरत ही करे फाश, मजबूर है माजूर है मर्दान खिरदमंद, क्या चीज़ है आराइश व कीमत में ज़्यादा, आज़ादी निस्वां के ज़ुमुर्रद का गुलूबंद। ये सवाल अलामा ने हर दौर की औरत के लिए छोड़ा है। औरत की हिफाजत जो कुरान व हदीस के मुताबिक मर्द के ज़िम्मा करम पर है, उसके बारे में अलामा फरमाते हैं, इबलीस की मजलिस से शूरा के अंदर बहुत ही खूबसूरत अलामा का शेर है। फरमाते हैं, अल हज़र आईने पैगंबर से 100 बार अल हज़र, अल हज़र आईने पैगंबर से 100 बार अल हज़र, हाफिज़े नामूस जन मर्द आज़मा मर्द आफरीन। फिर उसके बाद अलामा फरमाते हैं, नए पर्दा ना तालीम नई हो के पुरानी, नए पर्दा ना तालीम नई हो के पुरानी, निस्वानियत जन का निगहबां है फ़कत मर्द। ये कुरान का वो पैगाम है जो अल्लामा ने मंजूम करके हम तक पहुंचा दिया। अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा, जो खुतबात मदरास का एक इक्तिबास मैंने शुरू में आपके सामने रखा था, ये उसकी शेरी जो है वो शक्ल आपके सामने मैंने रख दी। इकबाल औरत की तालीम के अजीम अलंबरदार थे। वो कहते थे कि एक मर्द का पढ़ा लिखा होना एक फ़र्द का पढ़ा लिखा होना है, जबकि एक औरत का तालीम याफ्ता होना पूरे कुंबे और ख़ानदान का तालीम याफ्ता होना है। मगर औरत के लिए तालीम कौन सी होनी चाहिए, सवाल ये है। फरमाते हैं, जिस इल्म की तासीर से जन होती है नाजन, कहते हैं उसी इल्म को अरबाब नज़र मौत, और बेगाना रहे दी से अगर मदरसाए जन है इश्क मोहब्बत के लिए इल्म हुनर मौत। औरत की मजलूमियत का दुख अल्लामा इकबाल रहमहुल्लाह के सीने में जिस शिद्दत के साथ महसूस किया जाता था, वो आपके अशार, आपकी नज़मों और आपके खुतबात के अंदर हमें नज़र आता है। अपनी एक नज़्म औरत में अल्लामा फरमाते हैं, मैं भी मजलूमी निस्वां से हूँ गमनाक बहुत, नहीं मुमकिन मगर इस उक़दाए मुश्किल की कुशूद। अपनी एक तवील नज़्म इबलीस की मजलिस शूरा जिसका मैंने हवाला दिया, उसमें भी वो मगरिब की इन साजिशों को खोलते हुए नजर आते हैं, जिसके तहत शमे महफिल को शमे हरम बनाने की एक साजिश की जा रही थी। शरफुन्निसा कौम की मुकद्दर साज वो हस्ती है। जावेदनामा में अलामा ने इस खातून का तस्करा किया है, चूँकि अलामा की तारीख पर बड़ी गहरी नज़र थी। मशाहिर इस्लाम अलामा के सामने थी। वो तमाम मुखद्दरात इस्मत जो खानवादा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्ता थी, वो सैयदा खदीजतुल कुबरा हों, सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हों, सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हों, या आपके घराने की दीगर मुखद्दरात इस्मत और सहाबियात का किरदार आपके सामने था। उनके बाद फिर वो मशाहिर इस्लाम के जो इस्लाम की ज़र्री रिवायात की अमीन रहीं, आप उनके हवाले भी अपनी शायरी में लेकर आए। शरफुन्निसा ही उन्हीं ख़वातीन में से एक कौम की बहादुर बेटी हैं। और जावेदनामा में अल्लामा ने एक जिंदा और जावेद हकीकी निस्वानी किरदार की अक्कासी के लिए खान बहादुर खान की बेटी और नवाब अब्दुस समद खान की पोती शरफुन्निसा का इंतखाब किया। ये दोनों बाप बेटा बहादुर शाह जफर के ज़माने में यके बाद दीगरे पंजाब के गवर्नर रहे, और शालामार बाग को जाते हुए बेगमपुरा गांव जो आबाद है, वो नवाब अब्दुस समद खान की बेगम ही के नाम पर बेगमपुरा के नाम से मशहूर है। इन बाप बेटों की कब्रें इसी बेगमपुरा की चार दीवारी के अंदर मौजूद हैं, और इन्हीं मकबरों में इस अजीम औरत का मकबरा भी है। शरफुन्निसा बेगम ने महल्लात शाही के अहाते में एक चबूतरा बनवा रखा था,
اور یہ قرآن سے محبت کرنے والی وہ خاتون تھیں کہ جو قرآن کی کثرت کے ساتھ تلاوت کیا کرتی تھیں، اور یہ جہاد کی علمبردار اور امین وہ خاتون تھیں جو تلوار کو اس قرآن کے ساتھ رکھ کر تلاوت کیا کرتی تھیں، اور انہوں نے ایک چبوترا بنوا رکھا تھا، اس پر سیڑھی لگائی تھی، اور جب فجر کی نماز ادا کرتی اور روشنی پھیل جاتی تو یہ اس چبوترے پر چڑھتی اور تلاوت قرآن مجید فرماتی۔ وہی قرآن جس کے لیے علامہ فرماتے ہیں تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے نہ رازی نہ صاحب کشاف۔ اور ایک مرصع تلوار یہ پاس رکھتی، تلاوت ختم کرتی تو اس تلوار کو قرآن کے ساتھ رکھ کر نیچے آ جاتی اور وصیت کی کہ مرتے وقت مجھے اسی چبوترے پر دفن کیا جائے اور اس قرآن کے ساتھ تلوار میری قبر پر ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیے جائیں۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ شرف النساء کے اس عمل اور اس سے اخذ ہونے والے اعلیٰ درجے کے پیغام کو علامہ اقبال نے منظوم کر کے تاریخ کو اپنی شاعری میں اصلاحی پیغام کے ساتھ کچھ اس طرح سے ہم تک پہنچایا۔ چند اشعار آپ کے سامنے رکھتی ہوں۔ گفت این کا شانائے شرف النساست، مرغ بامش با ملائک ہم نواست، کلزم ما این چنی گوہر نزاد، ہیچ مادر این چنی دختر نزاد، خاک لاہور از مزارش آسماں، کس نداند راز او را در جہاں، کہ یعنی میں نے جنت میں رومی سے دریافت کیا۔ مولانا روم رحمہ اللہ، جن کو اقبال اپنا مرشد مانتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے جنت میں رومی سے دریافت کیا کہ یہ جواہرات کا بنا ہوا محل جو اپنی چمک دمک میں آفتاب کو بھی شرماتا ہے اور جس کے دروازے پر حوریں احرام باندھے ہوئے ہیں، کس خوش نصیب سے متعلق ہے۔ رومی بولے یہ شرف النساء کا محل ہے جہاں کے پرندے ملائک سے مل کر نغمہ سرائی کرتے ہیں۔ کسی سمندر سے آج تک ایسا گوہر نہیں نکلا، کسی ماں نے آج تک ایسی سعادت مند بیٹی کو نہیں جنا۔ لاہور کی سرزمین اس کے مزار کی برکت سے آسمان بن رہی ہے۔ مزید اشعار کا خلاصہ کچھ اس طرح سے ہے۔ یہ عظیم عورت تلاوت قرآن مجید سے ایک لمحہ بھی غافل نہیں ہوتی۔ وہ خلوت میں نماز پڑھنے کی شیدائی ہے، تلوار اس کی کمر میں رہتی ہے، قرآن اس کے ہاتھ اور زبان پر رہتا ہے۔ اس کے آخری پیغام کو سنو، اے امت محمدی اعلیٰ صاحب الصلاۃ، اس پیغام کو سنو اور سمجھو جو اس نے اپنی ماں کو آخری وصیت میں کہا تھا کہ اے ماں، اگر تو میرے ذوق اور شوق کی محرم ہے تو اس قرآن اور اس تلوار کی طرف دیکھ، یہی دو طاقتیں ملت اسلامیہ کی محافظ ہیں۔ ایک چیز میں اگر باوقار زندگی بسر کرنے کے قوانین بتائے گئے ہیں تو دوسری چیز تلوار عملی طور پر اس وقار کو زندہ اور برقرار رکھنے کی ضامن ہے۔ میں نے اسی نقطے کو سمجھا اور یہی وجہ ہے کہ اس دنیا فانی میں تیری بیٹی نے اگر کسی شے سے محبت کی ہے اور کسی کو اپنا رفیق اور ہمراز بنایا تو وہ صرف یہی دو چیزیں ہیں، یعنی اے میری ماں، تلوار اور قرآن۔ پس اے مادر گرامی، میری آخری تمنا کو غور سے سنیے اور تیغ اور قرآن کو مجھ سے کبھی جدا نہ ہونے دینا۔ میری تربت کو کسی عالی شان گنبد یا قندیل اور فانوس کی کوئی حاجت نہیں۔ روح مومن کی تسکین کے لیے تلوار اور قرآن کافی ہیں۔ علامہ لکھتے ہیں مومنہ را تیغ با قرآن بس است، تربت مارا ہمی ساما بس است۔ پھر اس کے بعد دیکھیے علامہ اقبال رحمہ اللہ سیارہ مریخ پر مغربی دوشیزہ سے ملاقات کا ایک پورا قصہ جاوید نامہ کے اندر لے کر آئے ہیں۔ جاوید نامہ کے ارتقائی مدارج میں اقبال جب مریخ پر پہنچتے ہیں تو اپنے خیالات کی ایسی سلطنت آباد کرتے ہیں کہ جس میں ان کی ملاقات ایک ایسی مغربی دوشیزہ سے ہوتی ہے جو مریخ پر رہتی ہے اور اس نے جھوٹا دعوی نبوت کر رکھا ہے، اور اس کا اس دعوی رسالت کے بعد طویل سنجیدہ تعارف کروانے کے بعد چند چیدہ باتیں وہ فرماتے ہیں کہ وہ حسن و جمال اور ناز و انداز کا پیکر جنسیات کی بھی پوری طرح سے ماہر ہے، بلکہ ماہر نفسیات بھی ہے۔ وہ مشرقی عورت کو جاہل، بے وقوف، مظلوم اور اپنے حقوق سے ناآشنا قیدی قرار دے کر اسے الٹی سیدھی پٹیاں پڑھاتی ہے، اور وہ کہتی ہے ماؤں، بہنوں اور بیویوں، اے عورتوں میری بات غور سے سنو، تم کب تک مرد کی محبت کے دام میں گرفتار رہو گی؟ مرد کی محبت تو دراصل غلامی ہے اور یہ زندگی کے عیش و نشاط سے محرومی ہے۔ وہ جھوٹی مدعی نبوت کیا کہتی ہے؟ جب تم اپنی زلفوں کو آراستہ کرتی ہو تو بظاہر یہی سمجھتی ہو نا کہ مرد ہمارے دام محبت میں گرفتار ہے۔ نہیں، ہرگز نہیں، ایسا بالکل نہیں، بلکہ غور کرو، مرد الٹا تمہیں شکار کرتا ہے
اور اس کا اظہار محبت فقط عورت کو پھانسنے کے لیے ہے، وہ تمہیں قید کرتا ہے۔ اس کا ہماری محبت میں پگھلنا اور فراق میں درد و آرزو کا رونا دھونا، یہ سب مرد کا مکر و فریب ہے۔ اس کے پہلو میں جینا دوزخ کی زندگی ہے، اور اس کا وصل زہر اور اس کی علیحدگی شہد سے زیادہ شیریں اور پرسکون ہے۔ بچے جننے سے چہرہ زرد ہو جاتا ہے، تم پژمردہ ہو جاتی ہو۔ واہ، شوہروں سے آزادی کا کتنا مزہ اور سرور ہے۔ اے ناگن، اس مرد کے پھندوں سے بچ اور اس کے زہر سے اپنا خون زہریلا نہ کر۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے خدا کی طرف سے پیغام وحی آ رہی ہے، میرے ایمان کو مضبوط بنا رہی ہے۔ وہ مریخ کی مغربی جھوٹی نبیہ مشرقی عورت کو جو مزید بھیانک چالیں سکھانا چاہتی ہے، وہ علامہ اقبال کچھ یوں آشکارا کرتے ہیں، فرماتے ہیں: آمدیں آ وقتے کی از اعجاز فن، می تواں دیدن جنی اندر بدن، حاصل برداری از کشتے حیات، ہرچے خواہی از بنیو از بنات، گر نہ باشد بر مراد ما جنین، بے محابہ کشتنے او این دین۔ یعنی مغربی عورتوں کی نبیہ کہتی ہے کہ مجھ پر وحی نازل ہوتی ہے کہ بہت جلد ٹیسٹ ٹیوب بیبیز حاصل کیے جا سکیں گے، جلد نلکی سے اولاد برآمد ہوگی، لڑکی ہو یا لڑکا، جس کی خواہش اور ضرورت ہوگی جدید سائنسی طریقوں سے وہی حمل ٹھہرایا جا سکے گا، اور مرد کے ساتھ شادی کی تجھے قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ اگر تو بچے کو پیدا کرنا چاہتی ہے تو تیرے پاس اور بھی طریقے ہیں، جس کے بارے میں علامہ نے پہلے ٹیسٹ ٹیوب بیبیز کا حوالہ دیا، اور فرماتے ہیں اگر بچہ ڈھب کا نہ ہوگا تو اس کو ہلاک کرنے کو بھی تیرے لیے جائز قرار دے دیا جائے گا۔ یہ مغربی عورت سادہ مشرقی عورت کو فطرت کے خلاف آمادہ جنگ کرتی ہے، اور یہ اس بات پر تلی ہے کہ مسلمان عورت کو اس کی فطرت سے اور اس کی خلقت کے بنیادی فرائض سے دور کر دے، تاکہ اسلامی معاشرے کو اندر سے کھوکھلا کر سکے۔ مغربی تہذیب کی حقیقت اقبال کی 2 مصروں میں کھول کر ہمارے سامنے رکھتی۔ علامہ فرماتے ہیں: تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا۔ فطرت سے جنگ مغرب کو راس آئی نہ مشرق کو، اور نہ کبھی آ سکے گی۔ اس کا خود ساختہ نظام اس کے لیے وبال جان بن چکا ہے۔ اور حرف آخر ہے کہ علامہ اقبال رحمہ اللہ انہی تمام موضوعات کو سمیٹتے ہوئے اپنی 3 بنیادی نظموں کے اندر، جس میں خطاب بمخدرات اسلام، دختران ملت، درمانی این کے بقائی نوع از عمومت است و حفظ و احترام عمومت اسلام است، ان 3 نظموں کے اندر مسلمان خاتون کو پیغام دے رہے ہیں، اور وہ خاص پیغام کیا ہے؟ بطول باش پنہاں شو ازیں اثر کہ در آغوش شبیر بگیری۔ اے مسلمان عورت، اے آج کی بیٹی، اے دختر اسلام، اے دختر ملت محمدیہ علیہ صاحب الصلاۃ، تجھے اگر اپنے عورت ہونے پر فخر ہے، تو اگر اپنے عورت ہونے کو اعزاز اور اکرام جانتی ہے، تو اسلام کے دیے ہوئے حقوق کی پاسدار و امین بننا چاہتی ہے، تو پھر اپنے آپ کو سیدہ فاطمہ الزہرا، جو بطول کے ٹائٹل کے ساتھ دربار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ کو نوازا گیا، اور بطول کا مطلب ہوتا ہے کٹ کر عبادت کرنے والی، کٹ کر اللہ کی یاد میں رہنے والی، تو بھی اپنے آپ کو سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، جو ماؤں کے لیے اسوہ ہیں، رول ماڈل ہیں، ان کے کردار میں اپنے آپ کو ڈھال لے، اپنے آپ کو ان کی چادر کے اندر محفوظ اور مستور کر لے، کیونکہ اگر تو ان کے کردار پر، ان کی سیرت پر چلے گی اور اپنے کردار کو ان کے کردار کے مطابق بطولی کردار بنا کر ڈھال لے گی، تو تیری گود کو اللہ تعالیٰ وہ شرف عطا کرے گا، اس کو اللہ تعالیٰ وہ ایسا مرکز بنا دے گا جہاں سے تیری آنے والی اولاد سیدنا امام حسین علیہ السلام، سیدنا شبیر جن کو کہا جاتا ہے، ان کے کردار اور ان کی سیرت پر چلنے والی بن سکے گی۔ تیری گود میں ایسے بیٹے پروان چڑھیں گے، ایسی بیٹیاں پروان چڑھیں گی جو کردار بطولی کی حامل ہوں گی۔ بیٹیاں کیسی؟ جو سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی مثال، کربلا کے میدان میں اسلام کو زندہ کرنے والی۔ بیٹے کیسے؟ سیدنا شبیر علیہ السلام جیسے، جنہوں نے اسلام کو تا قیامت زندہ و جاوید کر دیا۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں
کہ قوم را سرمایہ اے صاحب نظر نیست از نقد و قماش و سیم و زر مال او فرزند ہائے تندرست تر دماغ و سخت کوش و چاق و چست حافظ رمز اخوت مادراں قوت قرآن و ملت مادراں کہ اے مسلمان عورت تو اس قوم کا سرمایہ ہے، اور تو حقیقت یہ ہے کہ قوم کا اصل سرمایہ سونا اور چاندی، روپیہ اور پیسہ نہیں ہے، بلکہ اصل سرمایہ نیک اور باصلاحیت اولاد ہے، اور وہ جب جوان ہوتی ہے تو وہ نیک اور بہادر اولاد جو محبت اور شفقت سے لبریز ہوتی ہے، ایسی بہادر اولاد جو حقیقی محبت اور شفقت سے معمور ہو، وہ شرم و حیا کا پیکر مائیں ہی ایسی اولاد جنتی ہیں، پروان چڑھاتی ہیں، ان کے کردار اور ان کی شخصیت کی تعمیر اور تشکیل کرتی ہیں۔ اس ناطے سے قوم کے لیے سب سے زیادہ واجب الاحترام ہستی ماں کی ہستی ہے، جس کی بہترین مثال سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ہے۔ اور یہاں پر اگر میں امام بی بی کا تذکرہ نہ کروں، والدہ علامہ اقبال رحمہ اللہ کا تذکرہ نہ کروں تو مضمون تشنہ رہ جائے گا۔ آپ کو ایک مرتبہ جب علامہ اقبال رحمہ اللہ کے والد کے جو آنے والی کمائی ہے، جب اس کے اوپر ایک ہلکا سا شک گزرا تو آپ نے اپنے گھر میں بکری پال لی اور اس بکری کا دودھ علامہ اقبال رحمہ اللہ کو پلایا کرتیں۔ تو پھر کہنا پڑتا ہے کہ علامہ اقبال جیسا دانائے راز صدیوں میں پھر پیدا ہوتا ہے۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ اور یہ کیسے دیدہ ور تھے، یہ کیسے حکیم الامت تھے کہ جن کی بہترین نبازی نے نہ صرف قوم کے تن نازک میں در آنے والی بیماریوں کی، خرابیوں کی اور جو کمیاں کجیاں تھیں ان کی نشاندہی کی، بلکہ پوری دیانتداری اور عرق ریزی سے ہر بیماری کا حل بھی تجویز فرمایا۔ اور یہ کہنا مبالغہ نہ ہوگا کہ آج تک کسی شاعر یا کسی فلسفی نے عورت کی شان اور حمایت میں ایسے شاندار اور بسیط پیرایہ اظہار کو اپنایا نہیں۔ یہ اقبال کا صنف نازک پہ بہت بڑا احسان ہے کہ انہوں نے عورت کو ہر روپ میں اور ہر درجے اور ہر مقام کے اندر اس اوج کمال تک دیکھا اور زمانے کو دکھایا جو اس کا حق بنتا تھا۔ علامہ نے وہ سعی کی کہ جو ایک عورت کو اس دور کے اندر ہی نہیں بلکہ آنے والے دور کے اندر بھی چاہیے تھی۔ علامہ اقبال نے اللہ تعالیٰ اور دین متین کی دی گئی اس حیثیت کو عورت کے لیے منوانے کی ایک کوشش کی ہے کہ جس سے آج مغرب عورت کو جو ہے محروم کرنا چاہتا ہے۔ اور پھر اب یہ عورتوں کا فرض ہے کہ علامہ کی بیان کردہ صفات کو اپنی شخصیت کا حصہ بنائیں، ماں، بہن، بیٹی اور بیوی کے روپ میں اس معاشرے کی معمار کی حیثیت سے قوم کی تعمیر و ترقی میں اپنا حصہ ڈالیں، تاکہ اسلامی معاشرے میں ہماری ازدواجی، معاشرتی، سماجی اور اخلاقی زندگی میں وہ خوشگوار تبدیلیاں رونما ہوں جو ایک صحت مند اور ایک قابل تقلید قوم کی حقیقی غماز ہوتی ہیں۔ آخر میں میری دعا ہے کہ آسماں تیری لحد پر شبنم افشانی کرے، سبزائے نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ اللہ تعالیٰ علامہ اقبال رحمہ اللہ کی قبر پر ہر لحظہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے اور ہم سب کو فکر اقبال کی روشنی میں اپنی زندگی کو، اپنے سماج کو اور اپنے اس پورے معاشرے کے ساتھ ساتھ پورے عالم اسلام اور عالم ارضی کو بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔